ताहिर जावेद साहब डेमोक्रेट रहनुमा है, ये भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। ताहिर साहब, अगर जंग लंबी हुई तो क्या अमेरिकी अवाम एक और एंडलेस वॉर जो है वो बर्दाश्त करने की पोजीशन में है या वो कर पाएंगे? के अंदर इस वक्त 1% भी एपिटाइट नहीं है किसी भी जंग के अंदर एक भी दिन गुजारने के लिए। तो ये जो इन्होंने इम्पोज किया ये जंग, इसके ना तो इनकी अप्रूवल इनके पास थी, ना ही इनके पास कोई सर्वेस थे, ना ही इन्होंने किसी चीज़ की कोशिश की है। तो बेसिकली वेनेजुएला के अंदर इनको जो एक समय लेके इन्होंने जाके बंदा उठाया, वापस आया, सक्सेस हो गई। दे वर थिंकिंग कि हम इसी तरह की कोई चीज़ यहाँ पे करेंगे, इवन दो दे हैव सीन इट बिफोर कि पिछली दफ़ा जब यहाँ पे आए थे तो इनको एक अच्छी खासी रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ गया था। लेकिन बहरहाल उसके बाद अब क्या अचानक क्या चीज़, ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है कि आया अचानक इनको सोए को उठने के बाद हुआ कि आज हमने वहां पे जाके हमला करना है। तो ये क्यों हुआ? आया किसी ने इनको ब्लैकमेल किया है? क्या कुछ चीजें जो नेतन्याहू के हाथ में थी उन्होंने एक अल्टीमेट देके इसको लेके चले गए हैं? तो बेसिकली दिस इज अ पॉलिटिकल सुसाइडर फॉर डोनाल्ड ट्रंप। तो इस लेवल का जो उन्होंने एक डिसीजन लिया है उसकी रीजन क्या है? पूरी पार्टी इनकी एक जो कह लें कि वंडर है और आंखें फाड़ के इनकी तरफ देख रही है कि ये सारा कुछ होने के बाद ये इनका रिजल्ट क्या आएगा नवंबर के इलेक्शंस के अंदर। मैं ये समझता हूं कि जिस तरह ये चल रही है और जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं, आज आप देख लेना कितने दिन हो गए, ये समझ रहे थे घंटों की बात है। ये अफसर इमाम ने बोला ना कि दिनों की, ये घंटों की सोच के आए थे और यहाँ पे उन्होंने इतने दिनों के अंदर इतनी जबरदस्त इनको रेजिस्टेंस दी है कि लोग अभी ये इन बातों पे बात शुरू कर दिया कि ये जो मिसाइल्स जाते हैं, इंटरसेप्टर्स जो सामने से यूज हो रहे हैं, उसका 25% इस वक्त यूज हो चुका है। पीछे जो बाकी बचे हैं अगर वो सारे के सारे ईरान में लगा देंगे तो इनके पास जो दुनिया में बाकी थ्रेट है, जिसके ऊपर रशिया है, या कल को उठ के चाइना ताइवान पे हमला करता है या कोई और किसी तीसरी जगह पे, तो उस वक्त ये क्या कहेंगे? ये आई एम सॉरी वी कैन डू एनीथिंग। तो ये बेसिकली आप अपने सारे रिसोर्सेज एक जगह पे, यूजलेस जगह पे, जहां पे आपके पास रिजल्ट भी नहीं है, बल्कि मैं तो कहता हूं दिस इज अ थ्रेट टू द माइटीनेस ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स के इसके बाद अगर थोड़े दिनों के बाद इनको अपना सा मुंह लेके वापस जाना पड़ता है तो दुनिया को ये क्या इस वक्त मुक्के दिखा के या बड़ी बड़ी बातें करके या ऊंची आवाज में बोल के ये जो थ्रेट दे रहे थे, मैं टैरिफ ऊपर कर दूंगा, मैं टैरिफ नीचे कर दूंगा, इनकी एक लफ्ज की 4 पैसे की वैल्यू नहीं बचेगी। तो दिस इज अ ब्लंडर व्हाट ही डिड। दिस इज नॉट गोइंग टू बी इन एनी फेवर फॉर एनीबॉडी, इवन रिपब्लिकन पार्टी। मैंने यहाँ पे I was pretty much stuck in the war. मैं अभी पाकिस्तान में हूँ और कल मैं वापस जाऊंगा यहाँ से। मैं I'm connected with about 24 of member of Congress and Senate. I'm communicating with them, everybody on the both sides. I'm in a communication with the Republicans too. बहुत सबके सब एक, यानी उनको 2 रुपए का नॉलेज नहीं था कि क्या होने जा रहा है। और एक बड़ी अहम चीज मैं आपको बताता चलूं, जब इन्होंने इंटेलिजेंस कमेटी को, सेनेट की इंटेलिजेंस कमेटी को रिपोर्ट दी अपनी, उस रिपोर्ट के ऊपर जब वहां से डेमोक्रेट मेंबर बाहर निकले तो उनकी एंगर का हाल देखने वाला था। ऊंची आवाज में उन्होंने ये बताया कि ये जो वार है ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट कर देगी और हमारे साथ झूठ बोला जा रहा है। अच्छा, और जो क्योंकि ऑब्वियसली जब कमेटीज में चीजें आती हैं तो वहां पे झूठ नहीं बोल सकते, वहां आर्म्ड फोर्सेस के बंदे सामने बैठ के जनरल रैंक के लोग जब देते हैं तो दे डोंट स्पीक लाइज फॉर एनीबॉडी एल्स। तो वहां पे जब उन्हें बताई गई हैं ओरिजिनल चीजें, तो वहां से निकलने के बाद एक भी रिपब्लिकन सेनेटर ने एक भी बयान नहीं दिया कोई अच्छी या बुरी चीज। लेकिन डेमोक्रेट साइड के, जिसमें एलिजाबेथ वारन थी, एड मार्की, ये सब के सब बाहर निकल के अपनी एंगर का मुजाहरा कर रहे थे। फिर फ्रस्ट्रेशन ये है कि जब इनसे रीजन पूछी जाती है तो अभी तक ये 6 से 7 डिफरेंट रीजन बता चुके हैं और उन रीजन में बहुत सी रीजन ऐसी हैं जिसको खुद ही डिफर कर देते हैं, जिसमें मार्को रूबियो ने भी उल्टी सीधी बातें की हैं, फिर उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप में भी, यानी अब ये इनको लग रहा है कि ये कोई ना कोई बहाना लेके सामने आकर के तो बताना चाह रहे हैं। तो दिस इज बेसिकली डिजास्टर for United States and bigger disaster for Republican यानी एक बहुत बड़ा डिजास्टर है। ताहिर जावेद साहब, आपका नुक्ता सामने आया और आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की कि अपने सारे रिसोर्सेज अमेरिका एक ही तरफ लगा रहा है और जाहिर है फिर उसको जो थ्रेट और ममालिक से है फिर उसके लिए वो क्या करेगा। ये एक बहुत आपने बहुत अहम नुक्ता उठाया, बड़ा अहम सवाल उठाया। तो मैं आपकी तरफ दोबारा आऊँगा। अफजल रजा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। अफजल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए भी। फरमाइएगा कि ईरान की जानिब से सैकड़ों मिसाइल और ड्रोन हमलों के बाद अब कशीदगी अब इसराइल तक महदूद नहीं रही है अफजल साहब, बल्कि दुबई, बहरीन, कुवैत, कतर और सऊदी अरब तक भी इसके असरात अब पहुंच रहे हैं। फ़िज़ाई रास्ते भी आपके सामने ही है कि मुतासर हैं, तेल की सप्लाई लाइन भी ख़तरे में है और आलमी मईशत पर भी इसके साए गहरे होते जा रहे हैं।
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک بڑی علاقائی جنگ کے دہانے پر کھڑے ہیں، اور کیا اب بھی سفارتکاری کے ذریعے اس آگ کو بجھایا جا سکتا ہے، یا پھر خطہ ایک طویل اور خطرناک تصادم کی جانب بڑھ رہا ہے افضل صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ فار گیونگ می دس اپرچونٹی کہ آپ کے پروگرام میں گفتگو کریں. دیکھیں، مجھے خیال نہیں ہے کہ خطے کے ممالک علاقائی جنگ میں جا رہے ہیں، بلکہ اٹ از آلریڈی گون ان سائڈ دی ریجنل کانفلکٹ. حضرت آیت اللہ امام خامنئی رحمۃ اللہ اپنی شہادت سے 2 ہفتے پہلے انہوں نے اپنی اسپیچ میں لاسٹ وارننگ اس لیے دی تھی کہ انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ ہم دنیا کو یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایران کبھی سفارتکاری کو پیچھے نہیں دیکھے، کبھی گفتگو کرنے سے گریز نہیں رہا، لیکن دنیا سمجھ لیں کہ امریکہ اور اس کے allies ہمیشہ ڈپلومیسی کو دھوکہ دیا ہے، نہ صرف دنیا کو بلکہ اپنی عوام کو بھی. اور آپ نے دیکھ لیا جس طرح حضرت امام خامنئی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی شہادت سے پہلے جو انہوں نے پریڈکشن کی تھی عوام کے لیے، تو وہی ہو گیا. اور انہوں نے وارن کیا تھا کہ اس دفعہ کوئی بائیلیٹرل کنفرنٹیشن نہیں ہوگی، اٹ ول گوئنگ بیونڈ دی بائیلیٹرل ایز وی آر سیئنگ دیٹس دی ریجنل کنفلکٹ. اب آ جاتے ہیں اسرائیل اور امریکہ کی جو بیہیویئر ہے. آئی تھنک the Americans and the Zionist regime lose the war in the first day of the aggression. وہ یہ سمجھتے تھے کہ ملٹری لیڈرشپ انکلوڈنگ سپریم لیڈر رحمۃ اللہ علیہ کو ٹارگٹ کر کے ملک میں ایک خیاس پیدا کریں گے. اور گزشتہ جنوری یا دسمبر میں سو کالڈ انہوں نے جو ایرانی عوام کو ایک نام نہاد کہا تھا کہ the help is on the way, you can continue your resistance. تو میں سمجھتا ہوں اگر امریکی صدر وہ ہیلپ آن دی وے کے بارے میں جو بات کرتے ہیں، وہ آج وہ ہیلپ ہے جو کہ ایرانین چلڈرن، وومن، ہاسپٹل، سکولز، مساجد کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. مجھے اس چیز کا بہت خوف ہے جو اسرائیل نے 3 سال میں غزہ میں جب ریزسٹنٹ گروپ حماس کو جب ٹارگٹ کر رہی تھی ان کے فورسز، اور وہ دنیا کو یہ باور کرانا چاہ رہے تھے کہ حماس نام نہاد سویلین انفراسٹرکچر، سویلین آبادی کو ایز اے ملٹری ایکٹیویٹی یوز کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنی جو ایگریشن ہے، ایک خونی جنگ ہے غریب سویلین کے اوپر، چرچز کو انہوں نے ختم کر دیا، مساجد، ہاسپٹلز کو غزہ میں. تو اب وہی پلان دے آر امپوزنگ the same plan on the Iranians. اب ایران میں سویلین آبادی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. امریکہ بالکل مس کیلکولیشن کا شکار ہے. وہ یہ نہیں سمجھ رہا کہ ایران 70 گنا اسرائیل سے بڑا ہے. امریکہ کلیم تو کر رہے کہ ہم نے کوئی سو کال بیلسٹک میزائل کے فیکٹریز کو ہم نے ٹارگٹ کیا ہے، پتہ نہیں کسی اور انسٹالیشن نے. They have no idea that where and which location Iran put their underground missile system, their arsenals. ان کو یہ نہیں پتہ لگ رہا ہے کبھی اعلام سے ان کو اٹیک ہو رہا ہے، کبھی ہمدان سے میزائل داغے جا رہے ہیں، کبھی افضل ہرمزگان سے جا رہے صاحب، ہیں. آپ نے چونکہ یہ بڑا اہم پوائنٹ ریز کیا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ مس کیلکولیشن کا شکار ہو رہا ہے. سمیرہ بھی ہمارے ساتھ ہی. سمیرہ، میں آپ کی طرف آؤں گی اور آپ سے ایک تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اگر یہ جنگ جو ہے ہم نے دیکھا کہ ماضی کا اس کو تھوڑا سا ماضی کے ساتھ اس کو جوڑتے ہیں اور مس کیلکولیشن کی بات کر رہے ہیں، تو میں چاہوں گی کہ 2 سوال آپ کے لیے ہیں. پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ امریکہ نے جب عراق اور افغانستان میں 2 دہائیوں تک جنگ لڑی تھی اور اربوں ڈالر وہاں پر خرچ کیے گئے تھے، مگر جو خطہ ہے وہاں پر استحکام نہیں آ سکا، وہ غیر مستحکم مزید ہو گیا. کیا ایران جنگ بھی اسی اسٹریٹجک غلطی کی تکرار لگتا ہے؟ مطلب سیم وہی سارا کچھ ہے دوبارہ سے ہوگا؟ اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ ایسے نازک وقت میں جب مشرق وسطیٰ میں کشیدگی زوروں پر ہے، پاکستان کا کردار خاصی اہمیت اختیار کر گیا ہے. پاکستان خطے میں کشیدگی کم کرنے اور امن کے قیام کے لیے سفارتی کوششیں بھی کر رہا ہے. پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ رابطوں کے ذریعے ایران کو یہ یقین دہانی بھی دلائی ہے کہ سعودی سرزمین ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دی جائے گی. اسی کے ساتھ پاکستان ایران کے ساتھ بھی رابطے میں ہے اور اسے یہ پیغام دے رہا ہے کہ خلیجی ممالک کو کسی ممکنہ حملے کا ہدف نہ بنایا جائے تاکہ پورا خطہ ایک بڑی جنگ سے بچ سکے. یعنی ایک طرف پاکستان خطے میں سفارتکاری کے ذریعے کشیدگی کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو دوسری طرف اپنے داخلی محاذ پر بھی دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن پر کھڑا ہے. پاکستان اس وقت فتنہ الخوارج جیسے دہشت گرد گروہوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں کر رہا ہے. افغانستان کی سرزمین دہشت گردوں کے لیے پناہ گاہ بنی ہوئی ہے جبکہ فتنہ الخوارج کو بھارت کی جانب سے بھی سپورٹ حاصل ہے. ان تمام چیلنجز کے باوجود پاکستان نہ صرف دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑا ہے بلکہ خطے میں امن کے لیے بھی ایک ذمہ دار اور متحرک کردار ادا کر رہا ہے. سمیرہ بتائیے.